अल्लाह पाक कुरान पाक में इरशाद फरमाता है सवाल करो अहले जिक्र से अगर तुम नहीं जानते। हमें कैसे पता लगेगा कि अहले जिक्र कौन है? दुनियादार बंदों से आप सवाल करेंगे तो आपको किसी से कोई जवाब नहीं मिलेगा। हम लाजवाब लोग, सही फरमा, आप बेहतर समझते हैं इस बात। ठीक हो गया। आप इनसे सवाल। मैंने मास्टर्स किया हुआ है उर्दू लैंग्वेज एंड लिटरेचर इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर से। मैंने हजरत वासिफ अली वासिफ को पढ़ा है कि हम एक भी बंदे को मुसलमान नहीं कर सके, इन्होंने लाखों लोगों को मुसलमान किया है। जो भी मज़ारात पे लोग आते हैं ना, हम में से कोई भी शिरक नहीं करता। अल्लाह वाहदहू ला शरीक है, शिरक करने वालों से हमारा कोई वास्ता राब्ता नहीं है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद ज़ुबैर अमीन और आप देख रहे हैं प्यारा पाकिस्तान। ये तो नाज़रीन आज हम मौजूद हैं हज़रत शाह जमाल सरकार के उस मुबारक के मौका पर हमारे साथ मौजूद है यहाँ पे ज़ायरीन जो कि यहाँ पे सलाम करने के लिए से आए हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर कहाँ से हैं? मैं भाईजान अहमदपुर शर्किया ज़िला भावलपुर से यहाँ पर सरकार के इश्क में आया हूँ। वैसे मैं हज़रत सखी लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के दर अक़दस पर ड्यूटी भी करता हूँ। मेरा इश्क कलंदर हमारा ग्रुप है, 1.3 मिलियन मेंबर्स है। अच्छा सर, अब ये बताइएगा, आप जिस तरह के लाल शहबाज कलंदर सरकार के आप वहाँ पे ड्यूटी भी दे रहे हैं हम, और यहाँ पे सिर्फ सरकार को हाज़िरी के लिए आए हैं। सर लड़ी तो सारी एक ही है, ठीक है, चाहे आप लाल रंग फाड़ लो, भावे नीला फाड़ लो, तो भावे हरा फाड़ लो, है तो सारे एक ही, ठीक है। अल्लाह पाक कुरान पाक में इरशाद फरमाता है फसू अहले ज़िक्र इन कुंतुम ला ताअलमून, सवाल करो अहले ज़िक्र से अगर तुम नहीं जानते। हमें कैसे पता लगेगा कि अहले ज़िक्र कौन है? हमें ऐसे पता चलेगा अहले जिक्र कौन है, जिस दर पे हम आए ये अहले जिक्र लोग। हम अहले जिक्र नहीं है, जिनसे आप पूछ रहे हैं, हम अहले जिक्र नहीं है, हम दुनियादार लोग हैं। हमें भूख लगती है, प्यास लगती है, भूख से भी बाला तर थे, ये प्यास से भी बाला तर थे, ठीक है। ये सिर्फ दीन पे थे। सर ये तो अभी दुनिया में ज़ाहिरी तौर पर पर्दा फरमा गए, लेकिन कुरान में आयत आज भी खड़ी है, ठीक है, कि अहले ज़िक्र से जाके सवाल करो। तो अभी इस वक्त हमारे पास ऐसा कौन सा एंटीना है जिससे हम जान सकते हैं कि ये बंदा जो है अहले ज़िक्र है? कैसे पता? तो वारिस शाह सरकार फरमाते हैं ना खोल वारिस शाह ना खोल पेत, वारिस शाह ना खोल पेत किते जान दा जंदरा टूट जावे। मुझे शेर नहीं याद आ रहा, तो ऐसा एक शेर है। वारिस शाह सरकार फरमाते हैं, वारिस शाह वो वली हुए हैं अल्लाह के, उनका भी उर्स था, इसी तरह ही हज़रत शाह जमाल सरकार का उर्स है। दुनिया पे आपको हमेशा कुछ लोग ऐसे मिलेंगे जब वो ज़ाहिर होंगे वो दुनिया से पर्दा कर जाएंगे, ठीक है। कुरान पाक अहले हदीस है सरकार दो आलम पाक शहंशाह अंबिया की, अल फ़क्र फ़क्री बल फ़क्र मिन्नी, फ़क्र मेरे में से है, मैं फ़क्र में से हूँ, फ़क्र कुल जहान का आसरा है। अगर किसी को फ़क्र ने आसरा दिया तो उससे वो आसरा जाके ले। दुनियादार बंदों से आप सवाल करेंगे तो आपको किसी से कोई जवाब नहीं मिलेगा। हम लाजवाब लोग, सही फरमा, हमारे पास किसी चीज़ का जवाब नहीं है। आप बेहतर समझते हैं इस बात। ठीक हो गया। आप इनसे सवाल। ठीक हो गया सर, आप ही अच्छा सर, जिस तरह के आप सरकार लाल शहबाज कलंदर के आप ड्यूटी दे रहे हैं, सरकार के शेर में से शेर है जिसको कुछ लफ्ज़ों का हद कर दिया गया, शायद आप मेरे से ज़्यादा बेहतर जानते हैं, कि कमर अंदर कलंदरी बस्तम, जिसको हद किया गया। अली कुछ बातें बोली जाती हैं, कुछ बातें नहीं बोली जाती। तो क्या आप समझते हैं कि उन अशार को जो है वो शाया करना चाहिए? भाईजान बात ये है कि हज़रत सखी लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, फ़ारसी में जिस तरह आपने फरमाया ना, आप इधर कुरान शरीफ लेके आए, मैं आपको हज़रत सखी लाल शहबाज कलंदर का फ़करनामा सुनाता हूँ जो फ़ारसी ज़बान में है। सरकार फरमाते हैं मन बगैर अली निदान अस्तम, मैं अली के बगैर किसी को नहीं जानता। अली अली अज़ल गुफ्तम, अली अली अज़ल से यही गुफ्तगू है, और अल्लाह वाहदहू ला शरीक है, अल्लाह का कोई शरीक नहीं है। हमें ये हमारा 110% तौहीद पे ईमान है कि अल्लाह पाक के जो औलिया कराम है वो भी सब अल्लाह को झुके हैं, हम भी सब अल्लाह को झुक रहे हैं। लेकिन ये बात है हमारे और इनमें फ़र्क ये है कि हम एक भी बंदे को मुसलमान नहीं कर सके, इन्होंने लाखों लोगों को मुसलमान किया है। इन्होंने तौहीद का पैगाम फैलाया है, हर तरफ खुदा का खालिसतन पैगाम फैलाया है। हज़रत लाल शहबाज कलंदर फरमाते हैं तारिक दुनिया, तहज्जुद गुजार और नफसानी लज्जतों से पाक मर्द को कलंदर कहते हैं। तो खुदा वाहदहू ला शरीक है। जो भी मज़ारात पे लोग आते हैं ना, हम में से कोई भी शिरक नहीं करता। अल्लाह वाहदहू ला शरीक है, शिरक करने वालों से हमारा कोई वास्ता राब्ता नहीं है। अल्लाह वाहदहू ला शरीक है और रसूल अल्लाह उसके रसूल हैं। अच्छा सर, इसी तरह कुरान में आयात मुबारक खड़ी है जिसमें हमें एक यानी कि नज़र दिलाई जाती है जो अक्सर अवाम के मुंह पे देखेंगे, इय्या का नाबुदु व इय्या का नस्तईन। ये उससे आगे क्यों नहीं बढ़ते कि जहाँ पे अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि उन लोगों के रस्तों पर चल जिन पर इनाम किया, जी जी, उन लोगों की तरफ अल्लाह ने
متوجہ فرمایا اللہ نے یہ نہیں کہا صراط مستقیم کے بھی دو آگے سے اقسام ہیں، ایک صراط عزیز ہے کہ صراط عزیز الحکیم ہے جی ٹھیک ہے، یہ صرف صراط مستقیم کے لیے ہی ان سے کہا گیا کہ ان لوگوں کی طرف متوجہ ہو کہ جن پر انعام کیا، تو وہ چیز کیوں ہم سے کیوں چھپائی جاتی ہے، صرف اس طرف کیوں بتایا جاتا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم؟ آپ نے قرآن مجید فرقان حمید کا حوالہ دیا، حضرت علی فرماتے ہیں قرآن ایک ایسی دوا ہے جس کی تلاوت سے کوئی مرض باقی نہیں رہتا، ہر مرض کا علاج ہے قرآن مجید فرقان حمید میں۔ تو جن لوگوں پر انعام کیا گیا اور جو سیدھے رستے پر ہیں ان کے در پر ہم آئے ہوئے ہیں، جو سیدھے رستے پر ہیں جن پر انعام کیا گیا، اور سیدھا رستہ یہی ہے کہ خدا وحدہ لا شریک ہے، اللہ کا ہمارے اوپر بہت احسان ہے کہ اس نے ہمیں بہترین اشرف المخلوقات ہمیں اللہ پاک نے دیا، جو بہترین مخلوق ہیں ہم اللہ کی، تو ہمارے لیے یہی صراط مستقیم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خدا ہم سب کو سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کریم نے ان لوگوں پر انعام کیا ہے جن سے اللہ پاک راضی ہے۔ اور آپ دیکھیں ماشاءاللہ یہاں پر لوگ آ رہے ہیں، یقین کریں لوگ یہاں پر تہجد بھی پڑھ رہے ہیں، لوگ قرآن نماز بھی پڑھ رہے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت بھی کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم بھی پڑھیں گے تہجد انشاءاللہ، تلاوت قرآن بھی کریں گے انشاءاللہ، ضرور کریں گے۔ یہی ان کا پیغام ہے کہ ایک ہیں تو دوسرا اللہ ہے، دو ہیں تو تیسرا اللہ ہے۔ مومن وہ نہیں ہے جس کی محفل پاک ہے، مومن وہ ہے جس کی تنہائی پاک ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے تنہائی۔ تو ان کا یہی درس ہے، سب سے بڑھ کر درس یہ ہے جو صراط مستقیم والا آپ نے فرمایا کہ انسانیت، ہیومینٹی از ایوری تھنگ۔ اگر آپ کے اندر ہیومینٹی ہے تو قرآن بھی کہتا ہے کہ اللہ پاک جو ہے نا، جس کے اندر انسانوں کا درد ہے، رحم ہے، خدا اسے پسند کرتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا سر، جاتے ہوئے آپ ہمارے ناظرین کو ایسا کون سا میسیج دیں گے کہ جو ان سے قریب تر کرے، اللہ والوں سے قریب تر کرے، اور اس میں شرکیہ کوئی بھی جھلک نظر نہیں؟ جی، حضرت واصف علی واصف کا ایک میں آپ سے بات شیئر کرنا چاہوں گا۔ وہ فرماتے ہیں اگر تمہیں شک ہو نا، میں نے ماسٹرز کیا ہوا ہے اردو لینگویج اینڈ لٹریچر اسلامی یونیورسٹی بھاولپور سے، میں نے حضرت واصف علی واصف کو پڑھا ہے، اور حکیم الامت علامہ ڈاکٹر محمد اقبال کا ایک شعر آپ کی سماعتوں کی نظر کرنا چاہوں گا۔ پہلے واصف علی واصف صاحب کی بات، آپ کی بات کا جواب دے رہا ہوں۔ وہ فرماتے ہیں اگر تمہیں شک ہو جائے نا کہ کوئی انسان اللہ کے قریب ہے، تم اس کے زیادہ قریب ہو جاؤ، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا شعر علامہ اقبال، حکیم الامت علامہ ڈاکٹر اقبال، وہ فرماتے ہیں مجلس میں جاؤ ضرور مگر اتنا رہے خیال، مسجد نہ کرے آپ کا شکوہ حسین سے۔ اللہ کے اولیاء پہ آپ آئیں، اللہ کو حاضر ناظر وحدہ لا شریک سمجھے، وہ وحدہ لا شریک ہے، اس میں کوئی سمجھنے یا کہنے کی بات نہیں ہے، ہم مانتے ہیں، اور حد سے زیادہ حد سے تجاوز نہ کرو، قرآن میں اللہ کہتا ہے۔ اس طرح کا کوئی بھی آپ عمل نہ کریں کہ جس کو دیکھ کر ہمیں کوئی غیر مسلم یہ کہیں کہ یہ مسلمان کیا کر رہے ہیں، اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ یعنی ہمیں نماز پڑھنی چاہیے، قرآن پڑھنا چاہیے، سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ جیسے انہوں نے کیا غریبوں کی مدد کرنی چاہیے، خاص طور پر جو متوسط طبقہ ہے، میں ان کو پیغام دینا چاہوں گا غریبوں کی مدد کریں، سیلاب آیا ہے سب مدد کریں بڑھ چڑھ کے، انسانیت ہے سب کچھ۔ ان کا پیغام یہ ہے کہ ہمیں شرک سے بچنا چاہیے، یہاں پر آ کر ہمیں انتہائی ادب کے ساتھ حاضری دینی چاہیے، اور خدا اور اس کے رسول کے صدقے اللہ پاک ہم سب پر کرم فرمائے، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے۔ آپ یہاں پر آئے ہیں، I have a lot of thanks for that. Allah will give you best from me, and Allah will give you everything which you want in your life. The must calendar, the must calendar. ہم لاہور میں آئے ہیں، ہمیں بڑا سکون ملا، صحیح کہتے ہیں زندہ دلانے لاہور، بڑے اچھے ہیں لاہور والے، ماشاءاللہ لاہور والے بہت ہی اچھے ہیں، اللہ پاک آپ سب کو خوش۔ سر آخری بات، ایک اگر میں آپ کا ٹائم اگر نہ لوں تو ایک اقبال، جناب اقبال کی شعر سے مجھے ایک شعر یاد آ گیا۔ جناب اقبال ارشاد فرماتے ہیں، یہ شاید ہم سب کے اوپر امپلیمنٹ ہوتا ہے جی۔ جناب اقبال کہتے ہیں اقبال بڑا فریبی ہے، مول لیتا ہے من باتوں سے۔ بالکل ہے جی، اقبال بڑا فریبی ہے، مول لیتا ہے من باتوں سے، گفتار کا غازی کب کا بنا، کردار کا غازی بننا سکا۔ ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم اپنے کرداروں کو اچھے کرنا شروع کریں، اور ہم اپنے ان کرداروں میں وہ چیز، ایک ٹیچر نے نا اپنے بچے سے سوال کیا کلاس کے اندر کہ بیٹا ہندوؤں میں اور مسلمانوں میں فرق کیا ہے، تو بچے نے ٹیچر کو یہ جواب دیا، یہ کہتے ہوئے صدرہ کے اندر بچے نے ٹیچر کو یہ کہتے ہوئے جواب دیا کہ ہندو نماز نہیں پڑھتے، مسلمان نماز پڑھتے ہیں۔ سب سے بڑا فرق یہ ڈفرنس ہے، یہ ڈفرنس ہے۔ وہ ایک چھوٹے سے بچے نے بتایا
कि जो हिंदू है वो नमाज नहीं पढ़ते, जो मुसलमान है वो नमाज पढ़ते हैं। तो हम लोग अभी कितना इस सलात से दूर हो चुके हुए हैं, और अल्लाह हमें इसके करीब से करीब तर करे और सलात को कायम करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन, आमीन। और उसके अंदर इश्क हुसैनी को जगाने की कोशिश करे। जो सजदा हुसैन में हुसैन ने जो सजदा दिया वो आज तक कायम और दायम है। बस मालिक उसकी तौफीक अता फरमाए। आपका बहुत शुक्रिया सर। आप यकीन करें भाईजान, ये इंटरव्यू चल रहा है, पता नहीं, मैं कल गया हूँ पाक दामन पे, मैंने नमाज फजर वहाँ पढ़ी है। जी, जी। भाईजान जैसे कह रहे हैं ना, भाईजान के चेहरे पे सुन्नत रसूल है माशाल्लाह। सबसे बढ़कर पैगाम ये है कि वाकई जो खुदा के सामने झुकता है, खुदा उसे किसी के सामने नहीं झुकने देता। इंशाल्लाह अल्लाह हमें 5 वक्त सही तौर पर नमाज पढ़ने की तौफीक दे, हमारे सगीरा कबीरा गुनाह माफ फरमाए। हम गुनाहगार हैं, खताकार हैं, लेकिन अल्लाह करीम से बख्शिश के तलबगार हैं। खुदा आपको रसूल अल्लाह का सब्र और कुर्ब नसीब फरमाए, खुदा की रहमत के साए में रहें। अल्लाह करीम आप सबको अपने महबूब बंदों में शुमार फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।